उम्मत बनाने की कोशिश की है, कभी फाड़ने की कोशिश नहीं की, कभी लड़ाने की कोशिश नहीं की, कभी नफरत का बोल नहीं बोला, कभी नफरत की आग नहीं भड़काई। कभी अपने बयानों में, मुझे 30 बरस हो गए मिंबर रसूल पर बैठे हुए, मैंने कभी उम्मत को तोड़ने की कोशिश नहीं की, उन्हें आपस में नफरत में नहीं, आग को मैंने नहीं भड़काया। मैंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आग के कबूतर की तरह एक दो चोंच पानी डालने की तो कोशिश की है। मुझे पता है मैं आग नहीं बुझा सकता और मैं यही नोहा रोते रोते मर जाऊंगा, लेकिन मैं इतना तो कह सकूंगा, या अल्लाह, जैसे इब्राहीम, जैसे कबूतर ने पानी गिराया था, कबूतर को भी पता था कि मेरे 2 चोंच पानी नाल कुछ नहीं बढ़ना, एडी वड्डी आग नूं तू ही बुझावना है, लेकिन वो कितना महबूब बना कि कबूतर एक पसंदीदा परिंदा बन गया। पूरी दुनिया में कबूतर से प्यार किया जाता है, पूरी दुनिया। और बैतुल्लाह और मस्जिद नबवी में कोई परिंदा नजर आता है तो कबूतर नजर आता है। ये वो इज्जत है जो उसने 2 चोंच पानी गिराया था कि अल्लाह इस आग नमरूद की आग को बुझा दे। मेरी हैसियत 2 चोंच पानी की है, मुझे पता है। मेरी इन फरियादों से अल्लाह करे कानों तक मेरी फरियाद पहुंचे। तुम नौजवान, मेरी नस्ल, मेरे बच्चे बैठे हो, ये देखो मैं झोली फैलाता हूँ, मैं हाथ जोड़ता हूँ, उम्मत बन के रहो, उम्मत बन के रहो, उम्मत बन के रहो। जो तुम्हें फाड़े उससे दूर निकल जाओ, वो भी मेरा ही भाई है, वो गुमराही का शिकार है, अल्लाह उसे हिदायत दे, अल्लाह उसे सीधा रास्ता बताए। मेरे दिल में उसके लिए भी हमदर्दी है, लेकिन मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूँ। तुम मेरी नस्ल बैठे हो, मेरी कौम बैठे हो, मैं सारी दुनिया को धोखा दे सकता हूँ, तुम्हें नहीं दे सकता। मैं किसी को भी धोखा देने के लिए तैयार नहीं, मैंने अपने अल्लाह को जवाब देना है। अल्लाह के वास्ते मेरे अजीजों, जो तुम्हें फिरकों में बांटे, जो तुम्हारी पहचान फिरकों से करवाए, उसके करीब ना जाओ। उम्मत बनो, उम्मत बनो। वादा करते हो मेरे साथ? वादा करते हो? हम कौन हैं? मुस्लिम। बोलो, हम कौन हैं? मोमिन। हम कौन हैं? उम्मती। बाकी सारी पहचानें अपनी जेब में डालो। तुम्हारा जो अकीदा है, तुम्हारा जो मसलक है, तुम्हारा जो मजहब है, मैं उसको दोनों हाथों से सलाम करता हूँ और उसे रास्ता देता हूँ। मुझे भी रास्ता दो। जन्नत बड़ी वड्डी है, जन्नत बड़ी वड्डी है, एडी छोटी कोई नहीं। कौन जाएगा मेरे रब की जन्नत अगर उम्मत को यूं फाड़ दिया? किससे वास्ता है? अल्लाह से। अल्लाह कैसा है? एक सहाबी बोले, या रसूल अल्लाह, क़यामत के दिन हिसाब कौन लेगा? मेरे नबी ने फरमाया, अल्लाह। वो कहने लगा, मौजा हो गई मौजा। सुभान अल्लाह। कहने लगा, मौजा हो गई मौजा, बखिन बखिन। हमने कहा, तेनू केड़ी गल दी मौजा हो गई? कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह करीम जात है, पकड़ के भी छोड़ देगा। क्या जब मौजा? और एक करीम अल्लाह से वास्ता है, यहाँ के बादशाहों से वास्ता नहीं है, अल्लाह करीम से वास्ता है, जो छोटी छोटी नेकियों की कदर करके जन्नत में डालने वाला है। इसलिए मेरे अजीजों, नौजवान बैठे हो, इससे तौबा करो। तुम जिस मसलक के हो तुम्हें मुबारक। एक अल्लाह के वास्ते औरों को भी मुसलमान समझ के उनके सीने से लगना शुरू करो। नफरत इतनी बढ़ गई है, सलाम नहीं करते, सलाम का जवाब नहीं देते, हाथ नहीं मिलाते कि निकाह टूट जाएगा, जनाजों तक में शिरकत नहीं करते। मैं क्या करूं? कहां से आंसू लाऊं? कहां से फरियादें लाऊं? कहां से दर्द में भरी हुए नौहे लाऊं जो तुम्हारे दिल की दुनिया को बदल सकें, तुम्हारे कानों के पर्दों से टकरा सकें। अजीब लोग हो, न कुरान पढ़ते हो, न नबी की जिंदगी पढ़ते हो। अल्लाह के वास्ते, अल्लाह अपने रब का कुरान पढ़ो, अपने नबी की जिंदगी पढ़ो, सहाबा की सीरत पढ़ो, अहले बैत की जिंदगी पढ़ो। तुम्हें खुद पता हो, मेरी नस्ल हो, मेरे जिगर हो, मैं तुम्हें गुमराही पे, मैं अपने आप के लिए गुमराही का तलबगार नहीं, तुम्हारे लिए भी तलबगार नहीं। और इससे बड़ी गुमराही कोई नहीं कि तुम फिरका वारियत की आग में जलकर मुतनफ्फर होकर एक दूसरे पर कुफर तक पहुंचा दो एक दूसरे को। अल्लाह के वास्ते ऐसा ना करो। अपने नबी की तालीमात को ऐसे दागदार मत करो। क्या मेरा रब अपने हबीब की शान बयान कर रहा है, क्या उनकी नात खानी कर रहा है, और क्या मेरे नबी दर्दमंद हैं। उम्मती उम्मती,
آپ نے کہا میں اپنی امت کے گناہ گاروں کے لیے سب سے بہترین نبی ہوں۔ اللہ کے واسطے بچو، دیکھو عمر گزر گئی سفر کرتے کرتے، دنیا پھرتے پھرتے قبر کنارے پہنچ گئے۔ اپنی زندگی کا نچوڑ بتا رہا ہوں، فرقہ واریت جیسی آگ اور کوئی آگ نہیں ہے۔ بم کے دھماکے سے نکلنے والی آگ گھر جلاتی ہے اور جسم جلاتی ہے، بے گناہ مرنے والے شہید ہو کے جنت میں جاتے ہیں، اور فرقہ واریت سے نکلنے والی آگ تمہاری روحوں کو جلا کے راکھ کر دے گی، تمہارے ایمان کو برباد کر دے گی، تمہیں جہنم کا ایندھن بنا دے گی۔ میرے نبی چور کے ہاتھ کٹنے پر رو رہے ہیں، زانی کو حد لگی آپ رو رہے ہیں، ساری ساری رات تڑپے ہیں، میری امت یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت، ساری ساری رات تڑپے ہیں۔ دنیا سے جا رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں میری امت، میرا آخری پیغام ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک غریبوں پہ رحم کرنا، ترس کھانا۔ قیامت کے دن جہنم آئے گی، ایک چیخ مارے گی، اس چیخ پر سارے نبی فرشتے انسان زمین پر گر کر کہیں گے نفسی نفسی، آدم نفسی نفسی، شیس نفسی نفسی، ادریس نفسی نفسی، نوح علیہ السلام نفسی نفسی، ابراہیم پکاریں گے ابراہیم یا اللہ میری جان بچا، نفسی نفسی، اسماعیل نفسی نفسی، اسحاق نفسی نفسی، یعقوب نفسی نفسی، یوسف نفسی نفسی، موسیٰ ہارون نفسی نفسی، یحییٰ زکریا باپ بیٹا لیکن نفسی نفسی، داؤد سلیمان باپ بیٹا لیکن نفسی نفسی۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی۔ تے میری تواڈی کتھے حیثیت ہوئے گی؟ لیکن آج تاریخ یاد رکھو، قیامت کے دن میری بات میں تم سب کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں، تمہیں ایک آواز آئے گی، درد بھری فریاد جو جہنم کو بھی ٹھنڈا کرتے ہوئے نظر آئے گی اور اللہ کے عرش کو ہلاتی ہوئی نظر آئے گی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی۔ کانوں میں آواز ٹکرائے گی، حیرت میں لوگ جائیں گے یہ کون ہے؟ ماں کہہ رہی ہے نفسی نفسی، باپ کہہ رہا ہے نفسی نفسی، بھائی کہہ رہا ہے نفسی نفسی، نبی کہہ رہے ہیں نفسی نفسی، رسول کہہ رہے ہیں نفسی نفسی، جن فرشتوں نے جہنم میں نہیں جانا وہ کہہ رہے ہیں نفسی نفسی۔ یہ کون ہے؟ امتی امتی کہنے والا کون ہے؟ آواز کا پیچھا کرتے ہوئے جب نظریں ٹکیں گی تو دیکھ لینا تمہارے نبی ہوں گے جھولی پھیلائے ہوئے، ہاتھ اٹھائے ہوئے، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت۔ اپنے نبی کی محنت اور قربانی کی قدر کرو، امت بن کے رہو۔ وہ اس دن اپنے بچوں کو نہیں یاد کر رہے، وہ اس دن اپنی امت کو یاد کر رہے ہیں۔ دنیا سے جا رہے ہیں، حسن حسین کی کو تڑپتا کٹتا دیکھ رہے ہیں اور ان کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے۔ اور جب جبریل نے کہا کہ جانے کا، ملک الموت نے کہا کہ جانے کا وقت آ چکا ہے، تو آپ نے فرمایا جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا۔ واہ یا رسول اللہ، واہ یا